अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज और आप देख रहे हैं कमरा अदालत नंबर 1 यानी फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1 और मेरे साथ है वसीम मलिक। हम बात करेंगे मुल्क में एक और शोर भी है जो कि आईनी तरमीम से जुड़ा है और वो है एक और वकला तहरीक का। हम कल ये बात कर रहे थे कि वकला तहरीक इतनी आसान नहीं होगी इस दौर में, लेकिन आज कुछ ऐसा हुआ जिससे लगा कि अगर वकला के पास कोई वजह नहीं थी तो उनको बाकायदा तौर पर वजह पकड़ाई जा रही है बाहर निकलने के लिए। आज हुकूमत ने उस आईनी मुसव्वदे के ऊपर अपना एक सरकारी रद्द अमल दिया है और उस सरकारी रद्द अमल के मुताबिक ये बिल हुकूमती बिल नहीं था जो मीडिया पर सर्कुलेट हो रहा है, लेकिन उसी बिल को अभी डिफेंड भी किया जा रहा है। इसके अलावा बार काउंसिल्स अपने जो वकला के अंदर नुमाइंदा जमाते हैं उन्होंने भी खुद को दो मुतनाज़ तरीन बार काउंसिल से अलग कर लिया है और वो दो मुतनाज़ तरीन बार काउंसिल्स इस वक्त सुप्रीम कोर्ट बार और पाकिस्तान बार बनी हुई हैं, जिनका करता धरता तमाम तर मौजूदा सरकार से जा मिलता है। इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि मिसाके जमहूरियत क्या कोई आसमानी सहीफ़ा है कि उससे इधर उधर नहीं निकल सकती। ये दोनों इत्तेहादी जमातें जो इस वक्त हुकूमत में हैं और जो एक और मामला है गुज़िश्ता रात निकला कि सुप्रीम कोर्ट के अपने रिटायर्ड जजेस कैसे मुतहर्रिक हैं इसी आईनी तरमीम के ख़िलाफ़, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। और साथ हम बात करेंगे बिल्कुल मुख्तसरन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के किरदार के हवाले से, जो मखसूस नशिस्तों के केस के फैसले पर अमल दरामद के लिए वो पिछले कई दिनों से निभा रहे हैं और हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि अपने आकाओं की मंशा के खिलाफ जाके सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस के फैसले पर अमल दरामद ना करें। एक सेकंड कर दिया ना ड्रैग। सबसे बड़ी खबर तो आज आपने फिर नहीं बताया। मौलाना फजल रहमान ने क्या कहा है इस आईनी मुसव्वदे से मुतालिक। नाज़रीन, हम ये भी बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि वो किसी सूरत वफाकी हुकूमत को वोट नहीं करेंगे इस आईनी तरमीम में, और उन्होंने कहा है कि अगर जो मुसव्वदा हमारे सामने था अगर हम उस आईनी तरमीम में वोट करते तो ये कौम से ख़यानत होती। और उसके साथ मैं ये चाहता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो तो कल के रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस कमेटी का इजलास भी होना है और इन मुजवज़ा आईनी तरमीम के बाद ये 3 रुकनी जजेस कमेटी का पहला इजलास है और उसमें पाकिस्तान बार के जो 6 नुमाइंदे हैं उनकी जानिब से इन आईनी तरमीम को रोकने के हवाले से भी एक आईनी दरख्वास्त दायर की गई है। तो कल आई थिंक एक गर्मा गर्मी भी हो सकती है कमेटी के इजलास में, क्योंकि हमारी इतलात भी थी कि जो जजेस हैं बिलखसूस 8 जजेस मखसूस नशिस्तों का फैसला सुनाने वाले, वो इस सारी सूरत हाल को बड़ा कीनली मॉनिटर भी कर रहे थे। ऐसा ही है और हम इस तमाम तर जो अभी तक की डेवलपमेंट्स है और अहम तरीन डेवलपमेंट्स है उनकी तरफ बारी बारी आते हैं। सबसे पहले ये कि आईनी तरमीम के मामले पर वसीम, हम गुज़िश्ता चंद दिनों से देख रहे थे कि मौलाना के हाँ पेशियाँ जारी है ना, हुकूमत जाती है अपोजिशन पहुँच जाती है, अपोजिशन जाती है हुकूमत पहुँच जाती है। लेकिन आज मौलाना फजल रहमान ने साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा असद कैसर के घर एक ज़ोहराने में शिरकत की है और इस ज़ोहराने में शिरकत ही करना इट्सेल्फ एक सिम्बॉलिकली बड़ी अहम चीज़ है। और उसके बाद वो तो चले अहम था ही, मौलाना पहले जाते हुए कहते रहे खाने पे दावत दी थी, खाने के लिए हम आ गए, मेरे घर भी इन लोगों ने बहुत दावतें खाई, लेकिन उसके बाद उन्होंने एक स्टेटमेंट दी और वो स्टेटमेंट पिछले कई दिनों की हुकूमती मेहनत के ऊपर पानी फेरने के लिए काफ़ी थी। वो स्टेटमेंट मौलाना ने ये दी वसीम के उन्होंने कहा कि जो आईनी मुसव्वदा है वो हम मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं, उसकी कोई हिमायत नहीं करेंगे। जो ये बात कर रहे थे ना हमारे बहुत ही जय्यद सहाफ़ी काफ़ी दिनों से कि मौलाना को इन तमाम शिकों से तो मसला नहीं है, बस वो कुछ पर उनके इख्तलाफात हैं। और ये सिर्फ सहाफ़ी नहीं कर रहे थे, हमारे इज़्ज़त माब वफाकी वज़ीर इत्तलात जो है अता तारड़, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उस दिन की थी जिस दिन ये तमाम तर केओस चल रहा था। तो उस सारी सूरत हाल के अंदर मौलाना ने आज मौक़िफ़ वाज़े कर दिया वसीम। तो अब अगर हुकूमत का जो अगला प्लान है, हुकूमती प्लान है, उसको आपको क्या लगता है? वो तो एक तरह से ठप हो गया, ख़त्म हो गया आईनी तरमीम लाने का, जिसके हवाले से पहले दिन से हम जिस तरह से बात कर रहे थे, पहले दिन से हमारा मौक़िफ़ था कि आईनी तरमीम इन वजूहात की बुनियाद पर नहीं होती। तो उनमें जो सबसे एक बड़ा एलिमेंट था वो नंबर गेम का था। और इस वक्त अगर मौलाना फजल रहमान उनके जो अल्फाज हैं कि हमने हुकूमत का आईनी मुसव्वदा मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया और अगर हम इस आईनी मुसव्वदे में वोट करते तो ये अवाम के साथ खयानत होती, तो मेरे ख्याल में अब ये चैप्टर फिलहाल के लिए तो क्लोज हो चुका है। चाहे अब पीपल्स पार्टी इस सारे मामले में ड्राइविंग सीट पे आती और वो मौलाना फजल रहमान के साथ एक और मुसव्वदा, एक और ड्राफ्ट जो है वो तैयार करके इस तरह की आईनी तरमीम करती, मगर इस सारे मामले में मुझे बताइए कि आज
आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो हैं वफाकी वज़ीर कानून हैं, उन्होंने पहली मरतबा एक सरकारी मौक़िफ़ दिया है और उस सरकारी मौक़िफ़ में तो ग़ालिबन हमारी उस रोज़ की ख़बर की भी तस्दीक कर दी गई है जो आर्टिकल 8 में तरमीम से मुतालिक थी। बिल्कुल देखिए बात ये हो रही थी काफ़ी दिनों से, हमारे बहुत से लोग ये कह रहे थे कि, और JUI ने भी इस बात की तस्दीक की कि जो आईनी मुसव्वदा उनके सामने रखा गया उसके अंदर सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल एक बुनियादी मुद्दा था, जिसको वो खुल के नहीं कह रहे, वो कह रहे हैं बहुत ख़तरनाक तरामीम थी, बहुत ख़तरनाक तरामीम थी। हमने आपके सामने रखी कि एक अलग से फ़ौजी अदालत के क़याम को अमल में लाने की बात थी उस आईनी तरमीम के मुसव्वदे के अंदर। और आज एक बहुत ही, कल रात से एक डेवलपमेंट चल रही थी, कुछ हमारे चैनल्स के ऊपर खबरें चल रही थी कि आज वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। आज सुबह मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि वो अपने इत्तेहादियों के साथ तो कोई भी अभी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने या वजाहत देने का इरादा नहीं रखते। हाँ, ताहम अभी जो बार काउंसिल्स हमारी, जिनके हवाले से कल हमने बात की थी कि वो बिल्कुल खामोश है। आसमा जहांगीर ग्रुप के करता धरता इस वक्त दोनों मरकजी बार काउंसिल्स पर काबिज है और वो बिल्कुल खामोश है और उनकी खामोशी ये मुजरिमाना खामोशी है। आज उन्होंने उस मुजरिमाना खामोशी को तोड़ के एक और बड़ा जुर्म किया है, और वो ये कि उन्होंने बिलाखिर एक लकीर खींच दी है कि वो प्रो इस्टेब्लिशमेंट, प्रो गवर्नमेंट स्टैंड रखते हैं। भले हमने देखा कुछ देर पहले एक लाइव शो चल रहा था जिसमें सवाल शहजाद शौकत साहब कर रहे हैं और जवाब आज़म नज़ीर तारड़ कर रहे हैं, यानी मुड़ मुड़ के आप आ रहे हैं। ये ऐसे है जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या किसी भी सियासी जमात के दो लोग बैठ के एक दूसरे से सवालात करना शुरू कर दें। हम इस इश्यूज़ पे आ जाते हैं कि ये जो आज के रोज़ गुज़श्ता दिन भी हम बात कर रहे थे, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम ये जो कन्वेंशन था, एक तो इसमें कौन से लोग हैं जो इस ग्रुप को छोड़कर आज़म खान के ग्रुप में चले गए हैं, हामिद खान के ग्रुप में सॉरी, और उसके बाद फिर ये जो अहम तरीन बात वो ये भी कि कितनी बार्स ऐसी थी और कितने वकला ऐसे थे जिन्होंने इस कन्वेंशन से ख़ुद को अलग किया। मगर मैं उस नुक्ते की जानिब आता हूँ। नाज़रीन, हमने आज से 2 रोज़ कबल जब ये पूरी आइनी तरामीम का शोर था, ग़ालिबन इतवार का रात था और पार्लियामेंट का इजलास बार बार मुलतवी हो रहा था, मौलाना को मनाने की कोशिशें की जा रही थी, तो हमने फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1 से आपको ये बात बताई थी कि बोन ऑफ कंटेंशन ये मामले नहीं है जो सबके सामने हैं। बोन ऑफ कंटेंशन मौलाना फजलुर रहमान के इनकार की वजह फ़ौजी अदालतें और भी बहुत सारी तरामीम है, मगर उनमें एक थी सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल और उसी तरह का एक पैरेलल सिस्टम और उसकी अपील जो है वो ख़त्म करने का मामला। इस बात की तस्दीक आज वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इस बार के जो नुमाइंदों का इजलास था इसके अंदर की, और आज़म नज़ीर तारड़ ये कहते हुए हमें सुनाई दिए, बल्कि उन्होंने पब्लिक फोरम पर ये बात की है कि हमें एपिक्स कमेटी के अंदर अस्करी क़यादत जो है वो बैठकर हमसे ये कन्फ्रंट करती रही कि भाई हमारे जब शहीद होते हैं तो आप आज तक किसी दहशतगर्द को सिविल कोर्ट में ट्राई नहीं कर सके, तो मिलिट्री कोर्ट्स क्यों ना बनाई जाए। यहाँ पर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने ये मौक़िफ़ नहीं अपनाया कि मिलिट्री कोर्ट्स के क़याम का जो सिलसिला था वो हमने इन आइनी तरमीम से निकाल दिया था, बल्कि उन्होंने अपना मौक़िफ़ यही रखा कि जो फ़ौजी अदालतों का मुतालबा था वो हमसे अस्करी क़यादत करती रही, लेकिन हमने उसको टाल के सिविल रखने की बड़ी कोशिश की सिविल साइड पर। लेकिन इस सारे मामले में मेरा एक सवाल है, देखिए नो डाउट हमारे जो नौजवान हैं वो दहशतगर्दी की इस जंग में शहीद हो रहे हैं और उनका खून रायगा नहीं जाना चाहिए और दहशतगर्दी के इस मामले को जड़ से उखाड़ देना चाहिए। मगर मैं ये समझता हूँ कि अगर आप इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें सिविलियन कोर्ट्स में उन दहशतगर्दों को सज़ाएं नहीं दिलवा सकते तो आप फ़ौजी अदालतें बनाकर ये सारा मामला दुरुस्त नहीं कर सकते सिविलियंस का ट्रायल, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह जो तो यही है कि हमने इन इंसदाद दहशतगर्दी के कवानीन का सबसे बड़ा भोंडा मजाक बनाया, इसी हुकूमत ने बनाया। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक क्या करती है, जलसा आप उसके ऊपर इंसदाद दहशतगर्दी की FIR दर्ज कर देते हैं। गुज़श्ता 2 सालों से इस मुल्क में सिविलियंस के ऊपर बिला वजह के सियासी इंजीनियरिंग के जितने दहशतगर्दी के मुकदमात बने, तो एट द एंड ऑफ द डे उसी कानून का आपने मजाक बना लिया था। 788 तो ऐसे मजाक बना दी गई है इस मुल्क के अंदर जैसे दहशतगर्दी फैलाने के का जुर्म कोई जुर्म ही नहीं है। तो फिर जाहिर है जब आप सिविलियंस के ऊपर दहशतगर्दी के इल्जामात लगाएंगे तो दहशतगर्दों को ट्राई करने के लिए आपको ये अदालतें नाकाफी ही लगेंगी। और यहाँ पर आ गया खुल के ये मामला कि आप अवाम के बजाय उन अस्करी मुतालबात की रोशनी में ये तरामीम करने जा रहे थे, और आइन के अंदर आइन साजों ने जो आइन की चंद शिकों को बदलने से बिल्कुल ही आइन के प्रियम्बल में मना कर दिया, वो बुनियादी इंसानी हकूक की हैं, और उन्हीं में रद्द बदल आप कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि आपने अपने निज़ाम को जड़ से ठीक नहीं करना,
सिर्फ इसलिए कि आपने अपने निज़ाम को नहीं ठीक करना, बल्कि जो ये पूरे अदलिया को कंट्रोल करना है ना, अदलिया को कंट्रोल। एग्जैक्टली आप ये देखें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस हैं, उन्होंने एग्जेक्टिव को क्यों छेड़ा, वहां से हम हर्ट हो गए, वहां से मामलात खराब हो गए। आप किसी फौजी को अदालत में नहीं बुला सकते, लेकिन सिविलियंस को फौजी अदालतों में ले जा सकते हैं। ये तमाम तर जो है वो बोन ऑफ कंटेंशन थी। इसको बिल्कुल वसीम की बात बिल्कुल ठीक है कि हम पहले दिन से बात कर रहे हैं, आज आजम नज़ीर तारड़ साहब ने इस बात की जो है वो बिल्कुल तस्दीक कर दी है। उसके अलावा मैं ये चाहता हूँ कि अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इन वकला के इस टॉपिक को थोड़ा सा क्लोज करके फिर हम जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रिटायर्ड जजेस हैं वो इस हवाले से मैदान में उतरने लगे हैं, बहुत एक्टिव हो चुके हैं। मगर इस सारे मामले में हमने ये भी देखा कि आज के रोज़ ये जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम कन्वेंशन था, इसमें से बहुत सारे वकला ऐसे हैं जिन्होंने इसका हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, इसका बायकॉट कर दिया। ये सारी कहानी क्या है, इसे कैसा देखती हैं? देखिए, सुप्रीम कोर्ट बार क्योंकि पूरे पाकिस्तान के जो वकला हैं उनकी नुमाइंदा बार काउंसिल है, और बार इसलिए अहमियत रखती है क्योंकि अभी जो आईनी तरमीम आ रही है इनमें से 90% तरमीम अदलिया से मुतल्लिका हैं। अब वहाँ पर अभी बार काउंसिल का आज तमाम नुमाइंदा जो पूरे मुल्क की बार्स हैं उनका इजलास बुलाया गया। यहाँ पर कुछ क्योंकि आपको पता है लॉयर्स भी कोई ऐसे तो नहीं होते कि उनको मालूम नहीं है कि उनकी बार्स क्या कर रही हैं, तो कुछ जो उनके नुमाइंदगान थे, इन्हीं बार काउंसिल के अपने नुमाइंदगान, उन्होंने इस जो लॉयर रिप्रेजेंटेटिव कॉन्फ्रेंस हुई थी उसको पहले कहा कि या तो आप आईनी तरमीम को यकसर मुस्तरद कर दें, या फिर आप ये कीजिए कि हमें अपना हिस्सा ना समझे, कि आप जो भी फैसला करेंगे उसमें हमारी राय शामिल नहीं होगी। 73 जो है ये वकला हैं जिन्होंने इजलास से पहले ही अपना मुद्दा और अपना मौक़िफ़ सामने रख दिया, और उन्होंने कहा कि हम इन आईनी तरमीम को कबूल नहीं करते। उसके बाद हमने देखा कि ये वकला बिल्कुल ठीक थे अपने मौक़िफ़ पे, क्योंकि जो ये इजलास हुआ तमाम नुमाइंदगान का, जिसमें आजम नज़ीर तारड़ साहब भी, वो एक फिक्स मैच है, उसमें सवालात, अच्छा उसमें फारूक एच नाइक साहब को देखिए खड़े होकर इन आईनी तरमीम का दिफा भी कर रहे हैं और साथ कह रहे हैं कि में क्या है हमें नहीं पता। अच्छा, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की जानिब तो मैं आता हूँ, उस पर भी हमें बात करनी चाहिए कि ये कोई आसमानी सहीफ़ा है या इससे मुताल्लिक यही दोनों जमातें जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन करने वाली थी, ये क्या गुल खिलाती रही हैं। मगर उससे पहले जहां आपने गालबन को 74 वकला की बात की जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इस कन्वेंशन से लाताल्की का ऐलान किया, वही मैं देख रहा हूं कि आज एक मरतबा फिर बलूचिस्तान बार कौंसिल उनकी जानिब से एक प्रेस रिलीज सामने आई है, और उस प्रेस रिलीज में उन्होंने पूरे बलूचिस्तान की जितनी भी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशंस हैं उनका नाम लिखा है, और उसके बाद उन्हें कहा है कि हम इन तमाम बार एसोसिएशन, हम 18 सितंबर के सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से वकला नुमाइंदगान कॉन्फ्रेंस से बायकाट का ऐलान करते हुए सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की ईमा पर इन मन घड़त और जो मुजवज़ा आइनी तरमीम है इससे मुल्क भर के वकला और सहाफ़ी जो हैं वो मुस्तरद करते हैं। यानी उन्होंने बराह रास्त इल्ज़ाम लगाया है बलूचिस्तान बार ने कि वफाकी हुकूमत ये जो आइनी तरमीम करना चाह रही है ये इन बार कौंसिल की ईमा पर करने जा रही है। उसके बाद फिर उन्होंने ये कहा कि जो हम मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान करेंगे और 19 सितंबर को लाहौर में होने वाले वकला कन्वेंशन में पार्टिसिपेट करेंगे, जो कि एक तारीखी वकला कन्वेंशन होगा, और हम इसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के आज के कन्वेंशन में शामिल ना होने का ऐलान करते हैं। और ये सिर्फ बलूचिस्तान बार काउंसिल यानी वहाँ की सिर्फ एक नहीं है, बल्कि वहाँ की सारी जितनी हर शहर की बार काउंसिल है वो मेंशन्ड है इसमें। और इसके अलावा वसीम एक और अहम बात आप बता रहे थे तो मुझे याद आया कि वो जो 73 वकला ने लिखा है लेटर, उसमें भी लिखा गया है कि ये जो आईनी तरमीम जल्दबाजी में पास कराने की कोशिश की जा रही थी, ये किसी और की मंशा पर थी, ये अवामी नुमाइंदगी करके अवामी नुमाइंदगान नहीं पास करा रहे थे। तो मुझे लगता है बार काउंसिल ने अपना मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़े कर दिया, लकीर खींच दिया। मगर इससे बढ़कर एक और बड़ी खबर है, सिंबॉलिक है। अली अहमद कुर्द साहब जो खुद इंडिपेंडेंट ग्रुप से ताल्लुक़ रखते थे, आसमा जहांगीर मरहुमा के दरीना साथी थे, हमेशा अदलिया की आज़ादी हो या फिर अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत हो उसके ख़िलाफ़ वो बोलते रहे हैं। तो आज उन्होंने बाकायदा तौर पर कहा है कि मैं आसमा जहांगीर ग्रुप छोड़ रहा हूँ और मैं कल के 19 सितंबर के हामिद खान का जो प्रोफेशनल ग्रुप है उसके जो ज़ेर एहतमाम कन्वेंशन है और एक नई तहरीक का जहाँ से आगाज़ होना है उसमें शरीक होऊंगा। तो इस सारे मामले में जब हम देखते हैं बलूचिस्तान बार कौंसल्स, उन बार कौंसल्स का भी ज़्यादातर जो ताल्लुक था वो यही आसमा जहांगीर ग्रुप जो माजी में हुआ करता था, एहसन बोन का जो इस वक्त ग्रुप है, आजम नज़ीर तारड़ का ग्रुप है, इस इंडिपेंडेंट ग्रुप का हिस्सा होते थे। तो अब इस सारे मामले में ये जो एक लाइन ड्रा हो रही है, तो ये आजम नज़ीर तारड़ ग्रुप अब कम होता जा रहा है, सुकड़ता जा रहा है और हामिद खान ग्रुप बढ़ता जा रहा है।
تو اس کو کیسے دیکھتی ہیں؟ مطلب کل کا جو 19 ستمبر کا وکلا کنونشن ہے، اس سے کیا واقعی کوئی ایک بڑی تحریک، بڑی وکلا کی آواز جنم لے سکتی ہے؟ وسیم، کل ایک پیغام تھا عمران خان کا. ویسے تو بہت ساری باتوں سے ہم نہیں اگری کرتے ہوتے، لیکن اس ایک لائن سے میں اگری کرتی ہوں. انہوں نے کہا کہ جو ہم پچھلے 1-1.5 سال سے کرنا چاہ رہے تھے نا، وہ حکومت نے آئینی ترمیم لا کے کر دیا. کہ وہ وکلا جو شاید کبھی نہ نکلتے، عمران خان کی کاز کے لیے نہ نکلتے یا اس کاز کے لیے نہ نکلتے کہ یہ حکومت کچھ کر رہی ہے، وہ اب عدلیہ کی آزادی کے لیے نکلیں گے. اور کل تک ہم یہ بات ضرور کر رہے تھے کہ وکلا تحریک کے لیے جو نکلیں گے، جس قسم کی کریک ڈاؤن ملک میں چل رہے ہیں، وہ مشکل ہوگا. لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر وکلا تحریک کو وہ تمام تر وکلا جوائن کرتے ہیں جو سگنیٹریز ہیں، تو وہ تمام بڑے خاندانوں سے بھی تعلق رکھتے ہیں. ایک جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک میں ان کا نام بھی ہے، اور ان کا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بس کوئی وکلا ہے. اور صرف اب اس سارے معاملے میں وکلا ہی نہیں، بلکہ منیر ملک صاحب یہ خود جو گزشتہ ہماری ایک وکلا تحریک گزری ہے، افتخار چودھری کی جب معزولی کی گئی تھی پرویز مشرف کی جانب سے، جو دوسری بار ایمرجنسی کا نفاذ کیا گیا تھا، تو وہ وکلا تحریک اس وقت یہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر تھے اور ان کی سرپرستی میں وہ ایک وکلا تحریک چلی، انہوں نے لیڈ کیا. تو کل انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے غالباً 16 ریٹائرڈ ججز ایسے ہیں جو سگنیٹری ہیں، اور جنہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ آئینی ترامیم ہوں گی تو ہم انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کریں گے. یعنی درخواست ریڈی ہے، دا مومنٹ کوئی ترمیم کی کوشش کی جائے گی تو اپنے ان کی ججز متحرک ہو جائیں گے. آپ کو نہیں لگتا، سوری میں آپ کی بات کرتی ہوں، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ جسٹس منصور علی شاہ کی پوری لابی تیار ہے اس وقت؟ تو ایگزیکٹلی میں اسی طرف آ رہا ہوں. دیکھیے آج ان میں سے ایک گواہی آ بھی گئی، جو ایک جج صاحب ہیں سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا، سرمد جلال عثمانی نے مجوزہ وفاقی آئینی عدالت کے قیام کو تباہ کن بھی قرار دے دیا. تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو عدلیہ میں جسٹس منصور علی شاہ کی حمایت ہے، وکلا ہوں، ریٹائرڈ ججز ہوں، حاضر سروس ججز کے حوالے سے بھی ایک ہمارا پورا موقف ہے کہ اگر جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ براہ راست اسٹیبلشمنٹ یا پھر وفاقی حکومت کسی نہ کسی قسم کا کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کرے گی تو اس کا بڑا سخت رسپانس آئے گا. تو اب سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ ججز ہوں، وکلا تحریک ہو یا پھر حاضر سروس ججز، تو وہ میرے خیال میں منصور علی شاہ کے ساتھ کھڑے ہیں. آن اے ویری لائٹر نوٹ وسیم، آئی ایم جسٹ امیجننگ کہ اگر اس تمام تر یہ جو سگنیٹری ہے وکلا ججز کی درخواست ڈالنے والی ہے، سوچے جسٹس منصور علی شاہ کو بچانے کے لیے جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس بندیال بھی سگنیٹری ہوں اس درخواست میں جو سپریم کورٹ میں دائر ہو، تو بالکل درست بات ہے. دیکھیے اب جسٹس، آپ نے جن 2 جج صاحبان کا ماضی کے چیف جسٹس کا نام لیا، نو ڈاؤٹ ان کے اوپر ان کے جو ادوار تھے بڑی تنقید کی جا سکتی ہے، مگر اس سارے معاملے میں ہمیں چیف جسٹس عمر رضا بندیال کو تو کریڈٹ دینا چاہیے کہ اب جو گند کھل کے سامنے آیا ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں، تو چاہے میرا اس معاملے میں بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ جسٹس بندیال کمپرومائزڈ تھے، سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ کرنے کا جو ایک سلسلہ شروع ہوا تھا تو ان کی اسی کمپرومائز کی وجہ سے شروع ہوا تھا، جو آج تک جسٹس منصور علی شاہ بھی بھگت رہے ہیں. لیکن ان کی اخلاقی برتری تھی وسیم کہ ان کے دور میں کیا کچھ نہیں کہا جاتا رہا. بندیالی کوٹ، ساسو ماں کی کوٹ جیسے الفاظ استعمال کیے جاتے رہے، ایک پوری میسوجنسٹک قسم کی کیمپین چلتی رہی، لیکن انہوں نے کبھی ریاکٹ نہیں کیا، کوئی ایکشن نہیں لیا. تو ان کے ادوار میں جس طرح پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو کچھ کرنا چاہتی تھی اس کے سامنے وہ ایک دیوار بنے رہے، اور جو سارا گند نکل کے آیا ہے نا، یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سیرا ہی جاتا ہے ان کے سر، کہ تب سے اس تباہی کا آغاز ہوا تھا. اب آ جاتے ہیں آپ کے اس سوال کے اوپر جو آپ چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کر رہی ہیں. 2007 کیا ہے بیسیکلی؟ کوئی آسمانی صحیفہ ہے؟ جب بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں چارٹر آف ڈیموکریسی میں لکھا تھا تو اب تو ہم نے یہ کرنا ہی کرنا ہے، حالات کو نہیں دیکھنا. میں اسی طرف آ رہا ہوں. 2007 آج پھر آئرنی ہے، اعظم نذیر تارڑ مرحومہ آسمہ جہانگیر کا ذکر کر رہے تھے اپنی سپیچ میں، اور اعظم نذیر تارڑ ایک اور بھی بات کر رہے تھے، بے نظیر بھٹو کے کیس کا حوالہ دے رہے تھے جس میں ملزمان کے وکیل تھے. ایگزیکٹلی. تو اب اس سارے معاملے میں جب میاں صاحب ہوں اور بی بی شہید بیرون ملک تھی، مشرف کا دور تھا، تو وہاں پہ لندن میں ایک اگریمنٹ سائن ہوا اور اس میں انہوں نے کوئی غالباً 20 سے 22 نکات پر ان 2 سیاسی جماعتوں نے اتفاق کیا. لندن پلان تھا یہ، چارٹر آف ڈیموکریسی کے نام سے اسے جانا جاتا
آتا ہے اور اس پہ یہ اتفاق ہوا کہ ایک دوسرے کی حکومتیں نہیں گرائیں گے, ایک دوسرے کے خلاف استعمال نہیں ہوں گے, جمہوریت کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں. عمران خان اس میں سگنیٹری نہیں تھے کیونکہ یہ دو بڑی سیاسی جماعتیں اس وقت تھیں, اس وجہ سے ان کی حکومت کو بھیجنا جائز تھا. تو اسی لیے میں آپ کو, کیونکہ وہ ایک میوزیکل چیئر چلتی رہی نا 90 کی دہائی میں کہ محترمہ نواز شریف جائیں گے, ایگزیکٹلی, تو اس میں ایک شک تھی آئینی عدالت کے قیام سے متعلق. اور اب اس میں دو چیزیں ہیں. آپ نے درست فرمایا کہ کیا یہ کوئی آسمانی صحیفہ ہے کہ آپ نے اس میں درج کر دیا کہ آئینی عدالت کا قیام ہوگا تو پھر اب ہونا ہی چاہیے. یہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی جاتی ہے 2007 میں سب سے پہلے اس کی جو خلاف ورزی تھی وہ کس نے کی تھی؟ وہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے کی تھی, جب وہ اس وقت کے ڈکٹیٹر مشرف سے دبئی میں میاں نواز شریف کو اعتماد میں لیے بغیر خفیہ طور پر ایک ڈیل کے سلسلے میں پہنچ چکی تھی. اور اس کی جو دوسری پھر خلاف ورزی ہے وہ غالباً جب میمو گیٹ سکینڈل آیا تھا اس معاملے میں میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف دونوں ہی کالے کوٹ پہن کر سپریم کورٹ آف پاکستان میں گئے تھے, اور اس سارے معاملے میں پاکستان پیپلز پارٹی کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا. تو یہ دونوں سیاسی جماعتیں اس معاہدے کے فوراً بعد اپنے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے اس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے رہے ہیں. مختصراً یہ کہ اب ایک اور بات بھی پھر اگر آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر آئینی عدالت کا قیام کرنا تھا تو چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا 2007 میں, 2011 میں آپ 18ویں آئینی ترمیم کر رہے ہیں, تو اس میں آپ ذرا آئینی عدالت کا قیام تب کر دیتے. ہاں, پھر آپ نے 19ویں آئینی ترمیم کی اس میں کر دیتے چیزوں کو درست کرنے کے لیے. لیکن آج کیا جا رہا ہے, اس کی واضح مثال یہی ہے کہ عدلیہ کو کنٹرول کرنا ہے. اچھا وسیم, جب 21ویں آئینی ترمیم کر کے فوجی عدالتیں دہشت گردوں کے لیے قیام عمل میں لائی گئی تھی, تب کیا مذائقہ تھا کہ ایک آئینی عدالت نہیں بنائی گئی اور آج ہی آئینی عدالت بنائی گئی جب اپنی عدالتوں کے اندر سے جج ان کے من مانے فیصلے نہیں دے رہے؟ دیکھیے سیدھی سی بات ہے, میرے نزدیک اس آئینی ترمیم میں وفاقی حکومت کو پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کیا گیا. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے مجبور کیا, وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان 8 ججز نے مجبور کیا, وہ انسداد دہشت گردی عدالت کے ان چند جج صاحبان نے مجبور کیا جو اسٹیبلشمنٹ کی, پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کی, ISI کی مداخلت جو ہے وہ ماننے سے انکاری ہے. جج محمد عباس ہوں, انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی کے جج آصف اجاز ہوں, یا پھر اس کے بعد جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور آج کل سپریم کورٹ کے جج ہیں ملک شہزاد وہ ہوں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ 6 ججز ہوں جنہوں نے خط لکھا, سپریم کورٹ کے 8 ججز ہوں, جسٹس اطہر من اللہ ہوں. تو آپ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت تسلیم کرتے, آپ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہ دیتے تو ان آئینی ترامیم کی ضرورت نہ پڑتی. جسٹس منصور علی شاہ نے جرم کیا کیا؟ جسٹس منصور علی شاہ نے جرم یہ کیا کہ جب 6 ججز کا خط آیا تو اس 6 ججز کے خط کے معاملے پر از خود نوٹس لیا گیا. ہم ان کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے رہے کہ جب 6 ججز نے خط لکھا تو آپ نے از خود نوٹس لینے کے بجائے چیف جسٹس کے ساتھ بیٹھ کے کبھی وزیر اعظم کے ساتھ میٹنگ کی, کبھی ان 6 ججز کے ساتھ میٹنگ کی. ایکشن آپ نے کب لیا؟ 1 ہفتے بعد جا کے. لیکن خیر, جب ایک دفعہ کیس کی سماعت شروع ہو گئی, ان کا ایک جواز ہے, وہ یہ ہے کہ جب وہ ایک لاہور جاتے ہیں, ان کا تعلق لاہور ہائی کورٹ سے رہا ہے, انہیں ہیڈ کر چکے ہیں, وہ لاہور پہنچتے ہیں اور لاہور اوورآل لاہور ہائی کورٹ کی جوڈیشری اور بالخصوص پنجاب کی ماتحت جو عدلیہ ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ سے لاہور میں ملاقات کرتی ہے. جب وہ ملاقات کرتی ہے تو پھر انہیں ایکچوئل گراؤنڈ سچویشن کا جب آئیڈیا ہوتا ہے تو پھر وہ لاہور میں کھڑے ایک تقریر کرتے ہیں, اور ایگزیکٹلی اس کے بعد وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں واپس آتے ہیں. ایک 100 موٹو نوٹس لیا جا چکا ہوتا ہے, انہوں نے فائر وال کی بات کر دی. انہوں نے کہہ دیا کہ یہ بگ بردر از واچنگ جو ہے نا جان آرویل کی, وہ اب ختم ہونی چاہیے. وہ چند الفاظ ان کے جو انہوں نے اپنے فیوچر کی طرح کے جیسے ہوتا ہے نا ایک مینیفیسٹو اپنا دے دیا, تو وہ ان کے گلے پڑ گیا. اور یہی وجہ ہے کہ ان کو اب سپریم کورٹ کا, مجھے یاد آ گیا بلاول بھٹو گزشتہ روز ایک پروگرام میں کہہ رہے تھے 26 اکتوبر کو چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. یہ نہیں بتایا کہ جسٹس منصور علی شاہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہوں گے یا وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس ہوں گے. جاتے اس بات پہ ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. میرے نزدیک یہ CBMs ہیں جو وفاقی حکومت کرنا چاہ رہی ہے, اعتماد بحالی کی کوششیں جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ عمران خان کا جو آپ نے بیان ابھی بتایا اس کو ساتھ ملا کے. اس سے پہلے سب سے پہلے منیر ملک صاحب نے آ کے کہا تھا کہ 26 اکتوبر کو میرے چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. علی احمد کرد نے بھی کہہ دیا, حامد خان گروپ نے بھی کہہ دیا, بلوچستان بار اور اس کے علاوہ جو یہاں پہ انڈیپینڈنٹ گروپ سے تھے, ان تمام نے جب ایک کیمپین شروع کی تو اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ وہ ریٹائرڈ ججز بھی سامنے آئے سپریم کورٹ کے. اور پھر آج صرف کل کے روز بلاول بھٹو زرداری نے نہیں, آج عطا تارڑ صاحب نے بھی ایک جگہ کہا ہے کہ
لگ یہی رہا ہے کہ جو آنے والے جسٹس ہیں وہ چیف جسٹس ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. خیر اسی کے ساتھ آخر میں صرف آپ کو خبر دے دوں, جب ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں 7:52 کا وقت ہو چکا ہے, مولانا فضل الرحمان اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز ترک کر کے اپنے ملتان کے دورے پر روانہ ہو چکے ہیں. اوہ بڑی خبر ہے, اور ان سے اب سے کچھ دن پہلے ملے وفاقی وزیر داخلہ دی کنگ میکر, اس پورے جو حکومت ہے اس کے بظاہر کنگ میکر محسن نقوی, لیکن لگتا ہے کہ وہ ملاقات بھی کچھ نہیں رہی. صرف کوئکلی ہم دو چیزوں کے اوپر جاتے جاتے بات کر لیتے ہیں, جسٹ انفارم کر لیتے ہیں, کل ہم تفصیلی بات کریں گے مخصوص نشستوں کے معاملے پر. سپریم کورٹ کے 8 ججز کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے الیکشن کمیشن ایک بند گلی میں کھڑا ہے. انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ بھئی ہمیں کوئی ادھر سے ریسکیو نہیں کر رہا, ادھر سے ریسکیو نہیں کر رہا, ہم اپنے آقاؤں کے منشا کے خلاف جا کے کیسے پاکستان تحریک انصاف کو نشستیں دے دیں. اور اس پر وہ 2 روز سے اجلاس کر رہے ہیں. کل ان کا غالباً تیسرا اجلاس ہے, اور پھر ہم آپ کے سامنے ان کا موقف رکھیں گے. ابھی تک وہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے رضامند نہیں ہے. اور ایک اور چیز, کل سپریم کورٹ میں ججز کمیٹی کا اجلاس ہے, اور وسیم نے جیسے آپ کو شروع میں بتایا کہ وہ ججز کمیٹی کا اجلاس اہم ترین اجلاس ہوگا. اس میں جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر اور چیف جسٹس آف پاکستان چیف جسٹس قاضی وحید عیسیٰ ہیں. تو دیکھنا ہے کہ کل کے کمیٹی اجلاس میں آئندہ ہفتے کے لیے کون کون سے مقدمات فکس ہوتے ہیں, اور آئینی ترمیم کے تناظر میں یہ اختلافات کہاں تک جاتے ہیں. کل آپ کے سامنے مزید خبریں رکھیں گے. مجھے اور وسیم ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے.